बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबले में मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को हम खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को मार्का हक में शानदार कामयाबी के बाद फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। पाकिस्तान में ये जो एजाज़ है फील्ड मार्शल का, अब तक सिर्फ इस तारीख़ में पाकिस्तान की तारीख़ में 2 अशख़ास के हिस्से में आया है। इसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन कुछ पाकिस्तान के सियासी हालात की भी बात होगी। जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मामला हमारे सामने आ रहा है, इमरान खान साहब ने जेल से ये वाज़ेह पैगाम दिया है कि अब वो इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करना चाहते हैं, और वो लेकिन ये बातचीत खुद करना चाहते हैं बशर्ते के अगर सामने वाला फरीक भी इस चीज़ के लिए तैयार हो। तो क्या हम ये सवाल उठा सकते हैं, क्या सवाल उठाने में हमारा मौक़िफ़ जायज़ होगा कि सियासी हालात का जो धारा है वो कुछ बेहतरी की जानिब मुड़ने की तरफ जा रहा है? इसके ऊपर आमिर साहब का तजिया लेंगे और इसके साथ साथ पाकिस्तान की इकॉनमी भी डिस्कस होगी, क्योंकि IMF की नंगी तलवार अभी भी हमारे सर के ऊपर है। 11 सख्त किस्म की शराइत मज़ीद आयद कर दी गई हैं। अब देखना यह है कि इन सख्त शराइत को पूरा करने के लिए आवाम को मज़ीद कितने ऐसे कड़े इम्तिहान होंगे जिनसे गुजरना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आमिर साहब, ये जो एक बहुत बड़ी खबर पूरे पाकिस्तान के लिए है, ख़ास तौर पे हमारे दुश्मनों के लिए भी है, कि हमारे जो आर्मी चीफ है उनको फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। फील्ड मार्शल की बात तो सब कर रहे हैं, बेसिकली ये डेजिग्नेशन होता क्या है, किन को दिया जाता है, क्या वजूहात हैं, कितनी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, इसके बारे में थोड़ा सा लोगों को अगर आप अवेयर कर सकें। फील्ड मार्शल का जो होता है ये 5 स्टार जनरल होता है। ये ताहयात के लिए ये एक एजाज़ी ओहदा होता है। अच्छा। और दुनिया भर में स्पेशल अचीवमेंट्स के ऊपर, ख़ास तौर पे जंग की सूरत हाल में, फ़तह की सूरत में ये एजाज़ दिया जाता है। ये UK, जर्मनी, दुनिया भर की फ़ौजों में ये रवाज है। अमेरिका में जनरल मैकार्थर फॉर एग्ज़ाम्पल, उनके यहाँ मार्शल ये फील्ड मार्शल नहीं कहा जाता। अच्छा। उधर का ये नाम नहीं, जनरल ही रहता है, मगर वो 5 स्टार जनरल उनको बना दिया गया था। और ये वेरी करता है, इसका इख्तियार और इसकी नौइयत जो है वो वेरी करती है। इसको मिक्सअप नहीं करना चाहिए कि जो आर्मी चीफ का जो ओहदा है वो 18वीं तरमीम के अंदर वाज़े कर दिया गया है, उसका टेन्योर भी वाज़े है, और उसके अंदर जो मज़ीद जो है उनको एक्सटेंशन 3 से 5 साल के इख्तियारात भी पहले ही वज़ा हैं। ये ताहयात एक एजाज़ी ओहदा है जो रहता है। पहले ये पाकिस्तान में अयूब खान थे, मगर उस वक्त मार्शल था और उन्होंने अपने आप को ही जो है फील्ड मार्शल डिक्लेयर कर दिया था। तो ये कैबिनेट ने पहली दफ़ा हुआ है, सिविलियन उसके अंदर किया गया है। इंडिया में इसकी 3 मिसालें हैं, और ये कई दफ़ा ये ओहदा जो है दौरान सर्विस आपको फील्ड मार्शल बनाया जाता है। अच्छा। मगर कई दफ़ा ये बाद में भी, रिटायरमेंट के बाद भी मिलता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो इंडिया के पहले फील्ड मार्शल थे करियप्पा, जनरल करियप्पा, उनको 5 स्टार जनरल, वो 1953 में 1948 की जंग की फतूहात उनको याद आई। 1953 में वो रिटायर हो गए थे। 1986 में एक्नॉलेज करके उनको तकरीबन 33 साल बाद उनको जो है फील्ड मार्शल बनाया गया, और जो कि वो 1993 तक जिंदा रहे। फिर एजाज़ी तौर पे वो जो है फील्ड मार्शल फील्ड मार्शल भी कहलाए और एजाज़ी तौर पे रहे। फिर दूसरा ऑफ कोर्स 71 की वॉर के बाद सैम मानेकशॉ को जो है वो 1973 में इंदिरा गांधी ने बनाया। अच्छा। उसके बाद वो भी और करियप्पा भी सफारती ओहदों पे, एम्बेसडोरियल पोस्ट पे रहे, तैनात रहे। कोई तो ज़रूरी नहीं होता कि वो एक्टिव सर्विस में सारी उम्र आ जाए। वो जो उसके अलावा इंडिया में एक और ट्रेडिशन भी है कि इंडिया में 1965 की जंग में, हालांकि हमारे यहाँ उसकी बुनियाद असगर खान ने रखी थी, एयर मार्शल असगर खान ने। उसके बाद जो 65 की जंग के अंदर जो है जुलाई में, क्योंकि वो रिटायर हो गए थे, सितंबर में जंग आई, तो नूर खान जो थे, एयर मार्शल नूर खान, उस वक्त जो है जिनके नाम पे नूर खान बेस है, वो एयर चीफ थे। और हमारी 65 की जंग में एयरफोर्स की, उस वक्त भी हर दौर में एयरफोर्स ने हमें बहुत ज़्यादा सुरखरू किया है। और हमारी 65 में बहुत बड़ी एडवांटेज ये रही कि
पठानकोट में बेसिस ही तबाह कर दी थी, उनके जहाज खड़े के खड़े ही आधे से ज़्यादा एयरफोर्स तबाह कर दी थी। और मगर इंडिया ने 1966 में उस अपने जो एयर चीफ थे, हालांकि उनकी कोई इतनी फतूहात नहीं थी, बल्कि उनकी एयरफोर्स को की पिटाई की गई थी पाकिस्तान की एयरफोर्स ने नूर खान की क़यादत में, मगर उन्होंने अपने उसमें 5 स्टार जनरल बना दिया था एयर मार्शल को, मार्शल बना के, मार्शल कहलाता है और नेवी के अंदर एडमिरल 5 स्टार जनरल कहलाता है। तो उन्होंने मार्शल अर्जुन सिंह को मार्शल बना दिया गया था। तो उनके यहाँ आप ये कह सकते हैं कि 2 आर्मी के फील्ड मार्शल रहे, एक एयरफोर्स के। और मेरी बल्कि गुजारिश होगी कि ज़हीर अहमद बाबर साहब ने, उनकी बहुत कंट्रीब्यूशन है सारी आर्म फोर्सेस की, ऑफ कोर्स की एक मिली जुली वो क़यादत होती है। जनरल आसिम मुनीर का क्रेडिट को कोई अंडरमाइन नहीं कर सकता, उनकी क़यादत है, मगर उनका भी ख़ास जो एक्नॉलेजमेंट मेरा ख्याल करनी चाहिए। और फ़िज़ाइया के लिए उनको फ़िलहाल ये किया गया है कि उनकी मुलाजमत की मुद्दत जो होगी तो उसके बाद वो बरकरार रहेंगे। मगर मेरा ख्याल है इस बात पे भी गौर करना चाहिए कि उनको एक्नॉलेज करने के लिए उनको भी अगर मार्शल बना दिया जाए, जो कि जनरल नूर खान, एयर मार्शल नूर खान को नहीं बनाया गया था और इंडिया ने अर्जुन सिंह को बना दिया था, तो ये भी एक करेक्शन की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो था, आप देखें ये सालों की तैयारी थी और 2022 के अंदर JC-10 को लाना और 2 साल तक ये मशक्क़त करना, ट्रेनिंग करना पायलट्स की, और साथ में ये दुनिया भर में जो वक्त बहस हो रही है, हमारी डॉक्ट्रिन की फतह हुई है। ये कोई सिर्फ एयर स्कर्मिश डॉग फाइट नहीं थी, ये हमारा जो पूरा एक हमने एक बॉक्स उसे कहा जा रहा है कि एक निज़ाम बनाया था जिसके लिए प्रैक्टिस की गई थी, मशक़ें की गई थी, ट्रेनिंग की गई थी और हम बिल्कुल तैयार बैठे हुए थे। इसीलिए हमारे 42 जहाज थे, उनके जो है वो 72 बताए जाते हैं और एक स्टेज पे शायद 80-90 तक क्रॉस कर गए। तो रिसेंट हिस्ट्री में दुनिया की इतनी बड़ी एयर बैटल नहीं हुई, तो उसके लिए पूरी दुनिया इसको स्टडी कर रही है। तो मेरा ख्याल ज़हीर अहमद बाबर साहब को भी ये एक्नॉलेज करके इस पे गौर ख़ास करना चाहिए प्राइम मिनिस्टर को और कैबिनेट को कि इनको भी अगर 5 स्टार मार्शल बना दिया जाए तो ये एक्नॉलेजमेंट होगी। एक साथ दौरान सर्विस 2 लोगों के लिए ये ओहदा रखा जा सकता है आमिर साहब? नहीं, ये तो ऑफ कोर्स जो है वो एयरफोर्स के 5 स्टार जनरल होंगे और ये आर्मी, ये ओवरऑल जो हैं आर्मी पाकिस्तान के अंदर कमांड के स्ट्रक्चर के अंदर, क्योंकि आर्मी लीड करती है वो है, तो उसका कोई वो नहीं है। नेवी के भी हो सकते हैं, 3 हो सकते हैं और काफ़ी दुनिया के अंदर मिसालें हैं आर्मी की एक वक्त में भी 2-2, 3-3 जो है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो है आप देखें कई लोगों को 5 स्टार एक फ़ौज के अंदर और एक मार्के के अंदर ये बनाया गया, तो ये इसकी काफ़ी वो है, मगर बहरहाल ये एक एक्नॉलेजमेंट हो जाती है। ठीक है, अभी आ जाते हैं मौजूदा सूरत हाल के ऊपर आमिर साहब, जो हमारे ख़ास तौर पे सियासी मामलात हैं, सिफारती मुहिम के हवाले से भी, तो उसके ऊपर गुफ्तगू शने तो बहुत सारी हो रही है और ये भी बात की जा रही है कि देखिए भारत ने क्या किया, पाकिस्तान ने किया। आज मैं शहरी साहिबा को भी सुन रही थी, वो भी ये कह रहे थे कि ये तो एक हुकूमत की एक कमेटियाँ बनाई गई हैं जिन्होंने दुनिया के सामने अपना केस रखना है, तो अपोजिशन का किसी किस्म का कोई हक ना तलब किया गया है और ना ही उनका कोई शिकायत करना बनता है, क्योंकि ये पार्लियामेंट्री कमेटीज नहीं बनाई गई। ये हमारी तरफ से ठीक है, अच्छी बात है, डिप्लोमेटिक करनी चाहिए, क्योंकि इंडिया एक मैसिव स्केल पे 7 डेलीगेशंस के साथ एक इंटर पार्टी जो कमेटीज बना के वो लीड कर रहा है। मगर ये आप देखें पूरी दुनिया का मीडिया, दुनिया की अफवाज, दुनिया के इस तरह के जो लोग स्ट्रेटजिस्ट होते हैं, ये 95% मेरिट पे होता है। सो दुनिया में ये इसको स्टडी किया जा रहा है, लोग ये फैसला दे चुके हैं, ख़ास तौर पे इसलिए भी कि हमने बड़ी ट्रांसपेरेंट रखी। हमने सिर्फ ये नहीं है कि ये फतवात हासिल की, हमने दुनिया को बताया भी, प्रूफ भी दिए। इंडिया अभी तक डिनाइल में है, अभी तक वो छुपा रहे हैं। अभी राहुल गांधी वो ये कह रहे हैं कि जनाब आप ये नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे आप बता ही नहीं रहे, हमें बताएं कि हमारे कितने जहाज गिरे, ये क्यों आप कह रहे हैं। मगर ये है कि इस वक्त ये देखें, ये इसको तनाजुर समझना चाहिए कि जो पाकिस्तान इंडिया की ये जो जंग हुई है, ये जंग उस सेंस में कि इसके अंदर क्योंकि ग्राउंड फोर्सेस फुली मोबिलाइज नहीं हुई थी, एक इसको आप महदूद जंग कह सकते हैं। मगर क्योंकि ये एक बहुत बड़े इशारे देती है दुनिया के बड़े तनाजुर में, बड़े कैनवस में, वो इसलिए कि ये आप कह लें कि ये राइज ऑफ चाइना और प्लस रशिया और इन अ वे फॉल ऑफ द वेस्ट, ये जो 50 साल 100 साल से
सेकेंड वर्ल्ड वॉर से या फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से भी अमेरिका की जो एक सुप्रीमेसी थी और वेस्ट की सुप्रीमेसी थी, वो जो अलायंस थी उसकी इसको उसकी एक मिसाल के तौर पे देखा जा रहा है। और इसके साथ में आप देखें ये छोटे मुल्कों का बड़े मुल्कों को शिकस्त देना, पहले ये काफ़ी मफरूज़े वेस्ट के टूट रहे हैं, जिस तरह के यूक्रेन के अंदर पूरी नेटो की मिला के रूस ने उनको अपनी तमाम सेंक्शंस के बावजूद वहाँ शिकस्त दी। आप इसराइल में देखें गो के गाज़ा के अंदर तमाम तर कोशिश के बावजूद हमास अभी ज़िंदा है, हुथियों के साथ जो है अमेरिका को सुलह करनी पड़ रही है। तो ये इसको पाकिस्तान की जंग को भी उस तनाज़ुर में दिखे कि हमारे मुकाबले में इतने बड़े मुल्क को जिस तरीके से शिकस्त की गई। तो मैं देख रहा था अभी ये मिस्र के सदर जो है उनकी भी कॉल आई है, उनके पास यही जहाज़ हैं, तो दुनिया भर में इसको स्टडी किया जा रहा है। कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान ने किस तरह से कर लिया ये सब कुछ। चलिए सियासत पे भी बात करनी, मौजूदा सूरत हाल जिसमें हम गुफ्तगू कर रहे हैं। साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर साहब ने भी हमें इसी दौरान ज्वाइन किया है। सर बेहद शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जी जुबैर, बहुत शुक्रिया आपके ज्वाइन करने का, आप हमेशा हमारे लिए वक्त निकालते हैं। पहले तो सबसे बड़ी खबर यह है कि आसिम मुनीर फील्ड मार्शल बना दिए गए हैं, बड़ी अच्छी बात है कि वो किया गया। मैं चाहूँगा जुबैर कि इस वक्त जो है, क्योंकि इंडिया का भी जो स्टांस है मोदी साहब के लिए बर्दाश्त करना इसको जो है पॉलिटिकली, डोमेस्टिकली, इंटरनेशनली भी बहुत मुश्किल काम है। और उनका जो लेटेस्ट स्टांस है कि जी अभी न्यू नॉर्मल है और हमारे यहाँ अगर किसी किस्म का भी टेररिस्ट कोई वाक़या दहशतगर्दी का हुआ तो हम ये जंग दोबारा करेंगे। और थ्रेशोल्ड क्योंकि न्यू नॉर्मल ये है कि अभी क्योंकि उसके अंदर ड्रोन्स भी और आर्टिलरी फायर भी, हैवी आर्टिलरी और मिसाइल्स भी, ना सिर्फ के LOC पे, इंटरनेशनल बॉर्डर पे भी अब ये न्यू नॉर्मल हो गया है। तो ये बिला टली नहीं है, हमें कितना तैयार रहना चाहिए? देखिए, हमें तैयार तो रहना चाहिए क्योंकि फ्रस्ट्रेटेड है मोदी। जब से वो प्राइम मिनिस्टर बने 2014 से लेके, ये उनके लिए सबसे डिफ़िकल्ट पीरियड है और एम्बैरेसिंग पीरियड है। उन्होंने इंडिया को वहाँ पहुँचा दिया, गिरा दिया, बल्कि नॉट ओनली विद इन इंडिया बट दुनिया की नज़र पे। जस्ट द सिंपल फैक्ट कि मेरा ख्याल है 3 डेकेड से कोई भी वर्ल्ड लीडर, ख़ासतौर पर अमेरिकी लीडर, तो कभी बात भी नहीं कर सकता था कि जी कश्मीर में वो हेल्प करने के लिए तैयार हैं। हमेशा ज़्यादा जब क्वेश्चन भी पूछा जाता था तो वो सब कहते थे इंडिया की सेंसिटिविटी देख के कि जी ये दोनों मुल्कों के दरमियान मसला है और इनको दोनों को सॉल्व करना चाहिए। फर्स्ट टाइम इस वॉर के नतीजे में प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये तक कह दिया कि कश्मीर के इशू, ब्रिटिश पार्लियामेंट में ये डिस्कशन शुरू हो गई कि जी कश्मीर का इशू रिजॉल्व होना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ इस खत्ते के लिए नहीं है ख़तरा, बल्कि पूरी दुनिया के हवाले से। ज़ाहिर है दोनों मुल्क न्यूक्लियर आर्म्ड हैं। सो एक तो वो उन्होंने एम्बैरेसिंग सिचुएशन में इंडिया को पहुँचा दिया। उनकी अपोजिशन ज़ाहिर है वो तो पीछे पड़ गई है। और बिल्कुल सही, राहुल गांधी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें या बहुत से इंडिपेंडेंट एनालिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि जी हमने पाकिस्तान को बता दिया था कि हम अटैक करने वाले हैं। अभी दुनिया में कौन ये हरकत करता है कि हमने पाकिस्तान को बता दिया था कि हम अटैक करने वाले दूसरे मुल्क को, और बचगाना बात है कि जी उन्होंने तो हमारे ऊपर ही हमला। जुबैर, आपने सबसे पहले हमारे प्रोग्राम में ये कहा था कि मुझे ये पता नहीं अंदेशा कहा या आपने कहा कि खबर है कि भारत ने अमेरिका को बता दिया था और वो इस अंडरस्टैंडिंग के साथ अटैक कर रहे थे कि जी पाकिस्तान को शायद चुप करवा दिया गया है, जो कि जयशंकर इस बयान के भी हमने बता दिया था। ये उसी पे राय में कोई है गुफ्तगू? देखे ना, अब बिल्कुल सही बात है कि अगर उन्होंने बता दिया था, जाहिर है मुझे और आपको 100% तो नहीं, वी कांट से फॉर श्योर, बट ऐसे ही लगता है कि जी अगर पहले दिन जो उन्होंने मुरीद के और बहावलपुर और उनके मुताबिक टेररिस्ट कैंप्स पर अटैक किया था तो उसके बाद फिर बस हो जाते ना। उसके बाद आप फिर लगे हुए हैं। अब आपने मिलिट्री इंस्टॉलेशन, फर्स्ट डे आपने कहा कि जी हम ना मिलिट्री को टारगेट कर रहे हैं ना सिविलियंस को टारगेट कर रहे हैं, फिर आप ड्रोन्स भी बेच रहे हैं, फिर आपने नूर खान बेस पर अटैक करना शुरू कर दिया, दूसरे बेसिस पर अटैक करना शुरू कर दिया। सो आई थिंक मोदी के लिए तो बहुत ही ये डिफिकल्ट टाइम है। और प्लस चाइना से इतनी दुश्मनी और उसका लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, टर्की के साथ दुश्मनी इतनी ज़्यादा बढ़ा दी,
اینڈ آئی تھنک جو سب سے زیادہ شرمندگی کی بات انڈیا کے لیے اب ہو رہی ہے کہ پاکستان اینڈ انڈیا آر بینگ ایکویٹڈ ایز ریجنل پاورز ایز سچ. تو ظاہر سی بات ہے وہ تو پاکستان کی طرف ہمیں پیرٹی زبیر بالکل اس کے ساتھ دنیا بھر پیرٹی ہمیں مل گئی ہے. ایک اور تناظر جو جس میں یہ ساری جنگ کو دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو 100 سال سے رائز آف دا ویسٹ جو ہے لیڈ بائی یونائٹڈ اسٹیٹس کے بعد اب یہ جو ہے اس کی فال اور رائز آف یا کم از کم لیسنڈ پاور جو ہے اور رائز آف چائنا اینڈ گلوبل ساؤتھ لیڈ بائی چائنا, یہ اس تناظر میں بھی یہ اس جنگ کو دیکھا جا رہا ہے. کیا کہیں گے؟ ایبسولوٹلی دیکھیں نا, ایک تو یہ ہے کہ چائنا کی اکنامک ایز این اکنامک پاور ہاؤس تو کسی کو کوئی شک ہی نہیں ہے. وہ تو نمبرز ٹیل نا کہ ان کے فورن ایکسچینج ریزروز اتنے ہیں, ان کی گروتھ اتنی ہے کنسسٹنٹلی پچھلے 30 سال سے, ایکسپورٹس اتنی ہیں, افریقہ میں ڈومینیٹ کر رہے ہیں ایز این اکنامک پاور, ایشیا میں, یورپ میں ان کے ساتھ جو ٹریڈ ہے سب کچھ ہے. چائنا امریکہ کو خود ہلا دیا تھا, تو اکانومی کے حوالے سے تو چائنا ہیز اسٹیبلشڈ اٹ سیلف اینڈ another few years it will overtake America as the number 1 economic power, وہ سب کو پتہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ملیٹریلی ایک بہت سا اسیسمنٹ تھی کہ جی چائنا اس کے ساتھ ساتھ کس قسم کے آرمز اینڈ اکوپمنٹ تیار کر رہے ہیں, ان کی کیپیسٹی کیپیبلٹی کیا ہے. اب یہ پاکستان انڈیا کی جو جنگ ہوئی ہے اس میں جو سب سے زیادہ اس پوائنٹ آف ویو سے جس کو فتح ملی ہے وہ چائنیز اکوپمنٹ کو ملی ہے, چائنیز انٹیلیجنس کو ملی ہے. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ کس طرح سے چائنا نے پاکستان کی مدد کی تھی اپنی انٹیلیجنس سورسز کے تھرو, اور ان کے جو اکوپمنٹ ہے جس کو ہم نے اتنے اچھے طریقے سے دیکھا. اکوپمنٹ تو ہو سکتا ہے اچھا, بٹ اس کو ظاہر سی بات ہے اس کو کنورٹ کرنا انٹو سکسیس آلسو از بیکاز آف دی پیپل ہو آر یوزنگ اٹ اور پلاننگ اٹ. سو جہاں پاکستان کے آفیسرز نے اور جوانوں نے زبردست طریقے سے لڑا ہے, چائنا کی جو کیپیسٹی ہے, کیپیبلٹی ہے ڈیفنس کے حوالے سے پوری دنیا میں اس کی بات ہو رہی ہے, اور بیلنس اس حوالے سے بھی چائنا کے فیور میں ٹلٹ ہو گیا ہے. سو چائنا از سٹنگ بیک واچنگ اٹ, خوش ہے. ٹیرف کی جو جنگ شروع کی تھی ٹرمپ نے, اس میں بھی ٹرمپ صاحب واپس چلے گئے ہیں. سو میرا تو خیال ہے کہ چائنا کے لیے یہ بہت ہی زبیر انڈیا کے اندر جو ڈسکورس چل رہی ہے, کچھ سینر ایلیمنٹس ہیں پروین سونی جیسے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا بند گلی میں جا رہا ہے, کہ اس وقت دنیا جو ہے چین کی جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے 150 ملک ہیں, 75% جو ہے سی پیک بھی ہم لکیلی آن دا رائٹ سائڈ آف ہسٹری ہیں, اور ایک ایمرجنگ پاور, کیا پاور اب بن چکی ہوئی ہے, ایمرجنگ پاور اٹ از سپر پاور ناؤ چائنا, ہم اس کی سائڈ پہ ہیں. انڈیا جتنا اس پہ زور لگائے گا وہ دوسرے کیمپ میں اتنا ہی جائے گا, جو کہ اس کے لیے ایک فیوچر میں یہ ایک بند گلی ہے. ان کے اپنے کچھ, آپ کیسے اس کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیں نا, انڈیا کا یہ جو مودی کا ایکسپیریمنٹ تھا 10-11 سال کا, اٹ از کمنگ ٹو این اینڈ کلیئرلی. انہوں نے اس سارے پروسیس کو, اس میں بہت اکانومی نے ترقی کی ہے, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ, اور انڈیا نے اپنے آپ کو منوایا ہے ایز این ایمرجنگ اکنامک پاور آن دا ورلڈ اسٹیج. بٹ اس کے ساتھ ساتھ جو انڈر کرنٹس تھے نا عامر, جو ہو رہے تھے کہ انڈیا کی جو سوسائٹی تھی وچ واز بلٹ اراؤنڈ سیکولر اینڈ ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز, اس کی اسٹرینتھ ہی وہی تھی 1947 سے لے کے, وہ کمپلیٹلی انڈیا کو ڈسفگر کر دیا آن ایکسٹریمسٹ لائنز, اینٹی مسلم, پرو ہندوتوا اور وہ تمام چیزیں کرنے, اور ایروگنس اس کے ساتھ آ گئی. چاہے ملک ترقی کر رہے تھے, چائنیز کو ہم کہیں کسی ورلڈ سٹیج پر نہیں دیکھتے کہ وہ ایک ایروگنس اپنی شو کر رہا ہو, ایک اینگر اپنا شو کر رہا ہو. ابھی آپ انڈینز کو, آج کی بات نہیں, وار کی بات نہیں, اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھتے تو ہر سٹیج پہ, چاہے کرکٹ کو لے لیں آپ ایگزامپل, پاکستان انڈیا, مطلب فار آل دوز ڈیکیڈز انڈیا واز کمنگ ٹو پاکستان, سڈنلی اسٹاپڈ کمنگ. ہمارے آئی پی ایل میں ہمارے پلیئرز کو لینا چھوڑ دیا. سو وہ ایروگنس تھی نا, وہ سارے ان کے ہر شعبے میں, ہر سیگمنٹ میں ریفلیکٹ ہو رہی تھی. اور وہ جو سینئر ایلیمنٹس تھے جو اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے تھے کہ یہ سب نہ کریں, اس نہج پر نہ لے کے جائیں. صرف اکانومی نہیں ہوتی ہے, لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی ہوتی ہے. ایک ملک اپنے جو مین, جو آپ کے جو جس طرح میں نے کہا سیکولر کنٹری, ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز, فری اسپیچ, فری میڈیا,
انڈیپینڈنس آف جوڈیشری، ہر چیز کو انہوں نے دبایا کیا. کوئی وائس اگر کوئی اٹھتی تھی، ابھی بھی کیا ہے وہ راجہ صاحب محمود آباد کے، میں آپ نے اچھا کیا یاد کروا دیا. ہم تو اپنا رونا روتے رہتے ہیں، مگر یہ جو راجہ صاحب محمود آباد کے جو یہ گرینڈ سن ہے علی خان محمود آباد، وہ میں نے ان کی جو ٹویٹ ہے وہ یہ ایون انڈیا میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے صرف یہ کہا کہ جناب آپ وار کو ایک تو گلوریفائی نہ کریں، دوسرا اس میں کہا کہ آپ نے 2 خواتین، ایک مسلمان جو صوفیہ قریشی اور ایک سکھ خاتون بٹھا کے، یہ جو انڈیا کی انڈرلائنگ ریئلٹی ہے کہ جو مائنورٹی کے ساتھ برا سلوک ہو رہا ہے، یہ اس کی نمائندگی نہیں کرتی کہ 2 آپ نے خواتین سپوکس پرسن بٹھا کے آپ یہ امپریشن دے رہے ہیں کہ آپ کے ہاں کوئی جینڈر یا مائنورٹی کے ساتھ اچھا سلوک ہو رہا ہے. اس پہ ان کو دھر لیا. سو ہم تو اپنا رونا روتے رہتے ہیں، انڈیا نیکسٹ لیول پہ جا چکا ہے. عامر، میں صرف یہ کہوں گا، آئی تھنک انڈیا نیڈ سینئر لیڈرشپ لائک واجپئی صاحب، لائک وی پی سنگھ، جو کہ ملک کو بہت آگے لے کے جا رہے تھے، لیکن اس میں انہوں نے فنڈامنٹلز کوئی نہیں سیکریفائز کیے تھے. انہوں نے وہ کسی کے لیے خطرہ نہیں بنے تھے، نہ وہ انہوں نے ایروگنس شو کی تھی، وہ ہمبلنس تھی. میرا خیال ہے منموہن سنگھ، سوری وی پی سنگھ میں کہہ رہا تھا، منموہن سنگھ، he was the person who's credited for taking India out of economic backwardness، اور انہوں نے انڈیا کو وہاں جا کے پہنچایا جو کہ خواب و خیال میں بھی نہیں تھا. کبھی آپ نے ان کے ڈیمونر سے، ان کی باڈی لینگویج سے، ان کی اسٹیٹمنٹ سے کوئی کبھی ایسی چیز نہیں دیکھی ہوگی کہ جس میں ایک ایروگنس ہو، اور وہ ظاہر پرائم منسٹر تھے. اب یہ مودی صاحب آ کے اب کامیابی ان کی تھی، اور وہ کامیابی اس لیے مل رہی تھی کہ وہ ایک ایکسٹریمسٹ ایجنڈے کو لے کے جا رہے تھے، جس میں سارے ہندو ایلیمنٹس جو تھے وہ ریلی اراؤنڈ ان کے کر رہے تھے. جیسے ایتھنک پالیٹکس یہاں جب الطاف حسین نے کی تھی تو سارے ایتھنک جو مہاجر ایلیمنٹس تھے ان کے ارد گرد آن دا بیسس آف نفرت. سو جب آپ نفرت کے بیسس پر پالیٹکس کرتے ہیں تو آپ کو پولیٹیکل کامیابی تو ملتی ہے، بیکاز میجورٹی آپ کے ساتھ ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بڑے ظاہر ہے فار ریچنگ کانسیکوینسز ہوتے ہیں. اور انڈیا، آئی مین پرسنلی آئی ووڈ لائک India not to be what it has become in the last 11 years، اور خراب سے خراب تر ہوتا جا رہا ہے. اور وہ ہسٹوریکل نام ایک اور پرسپیکٹیو جو کہ پرسپیکٹیو ایک پیش کیا جا رہا ہے کہ الٹیمیٹلی اگر انڈیا اس بند گلی سے اپنے آپ کو نکالنا پڑے گا تو اس کو معاملے کی جڑ پہ جانا پڑے گا کہ جو چائنا ہمارے ساتھ پہلے بھی کھڑا تھا، مگر یہ جو امپیٹس اس کو ملا وہ 2019 میں ہوا، اور وہ 370 کو جو ایبروگیٹ کیا گیا اس سے پہلے، بلکہ ایک ہسٹوریکل پرسپیکٹیو یہ بھی ہے کہ 2016 سے میں کھٹمنڈو میں خود موجود تھا، سارک کی وہ جو لاسٹ سمٹ ہو پایا تھا، اس میں پاکستان، نیپال، سری لنکا نے کہا کہ چین کو بھی شامل کر لیتے ہیں. انڈیا نے اس کو بلاک کیا اور اس کے بعد سے سمٹ ہوا ہی نہیں. وہاں سے معاملہ شروع ہوا، پھر 370 ہوا، 370 کے بعد چائنا نے گلوان میں اپنا شو کیا، اور جب سے یہ سلسلہ جاری تھا انڈیا ابھی بھی مس ریڈ کر رہا ہے کہ یہ معاملہ کہاں پہ شروع ہوا، اور چائنا کی کمٹمنٹ جو ہے اس کے اندر سی پیک کے ساتھ بھی ملا کے یہ اور اس میں باک ڈاؤن ہوتا جائے گا. کیا کہیں گے اس پرسپیکٹیو سے؟ میں آپ کو پتا شہباز شریف کا اتنا مداح نہیں ہوں، لیکن انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جو دی وہ بڑی ریلیونٹ تھی کہ انڈیا اپنے آپ کو خطے کا تھانے دار سمجھ رہا تھا، اور اس میں دے سٹارٹڈ ایون ٹیکنگ آن چائنا. ابھی ایک کنٹری کسی کے دوسرے کی اسٹرینتھ کو دیکھ کے آپ اس کے ساتھ پنگا کرتے ہیں. آپ چائنا کی اسٹرینتھ کو بھول گئے. چائنا امریکہ کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے. اور ایک اور میں بات ہوتا ہوں عامر کو، میں انڈیا جاتا بھی رہا ہوں اور انڈینز کے ساتھ انٹریکشن، انڈینز کو بالکل غلط فہمی ہے کہ وہ اور چائنا تقریباً آگے پیچھے ہیں اکانومی کے حوالے سے. انڈیا میں تقریباً 40-50 کروڑ لوگ غریب ہیں جن کو ٹوائلٹ تک کی ایکسس نہیں ہے. وہاں ریئل غربت موجود ہے. اکانومی بہت انہوں نے ترقی کی ہے فرام ویئر اٹ واز، بٹ لیٹس ناٹ فرگیٹ ان کی پر کیپٹا دیکھیں چائنا کی، انڈیا کی پر کیپٹا دیکھیں، کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. پھر ان کا جو چائنا کا سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، ان کی ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں جو انہوں نے جس طرح سے ترقی کی ہے، ریچنگ آؤٹ ٹو ایوری سیگمنٹ آف دا پاپولیشن، کروڑوں لوگوں کو غربت کی لکیر سے نکال کے اوپر لے کے آئے ہیں. بلکہ اب
गरीब है ही नहीं, मतलब गुर्बत की लकीर से नीचे कोई भी। 80 हमारे यहाँ जो 44% जो हैं अगर पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं, उनके यहाँ जो राशन कार्ड के ऊपर जिनको मिलता है राशन पे पैसा, वो 80 करोड़ लोग हैं। ये खुद मोदी साहब का क्लेम है। मगर ये जो एरोगेंस कह रहे हैं ये पब्लिक लेवल पे है। आपके मेरे हमारे बड़े दोस्त हैं इंडियंस, और हम भी और आप भी जो हमेशा अमन के जो है ख्वाहिशमंद रहे हैं, मगर इवन उनके यहाँ अपने दोस्तों में मुझे कई दफ़ा एरोगेंस पाई जाती है कि वो उनका ये रवैया होता है कि यार तुम क्या हमारे से मुकाबला करते हो, तुम वहाँ हम यहाँ। तो ये एरोगेंस फेस टू वन जो तल्लुकात हैं उसके अंदर भी ये एरोगेंस रिफ्लेक्ट होती है। आपको भी ऐसा ही महसूस होता है? ये वो इंडियंस जब बात करते हैं ना, वो कहते हैं यार आप हमारे से डरते क्यों नहीं है। एंड आई से यू हैव टू अंडरस्टैंड द साइकी ऑफ द पाकिस्तानी पीपल। और ये इस वॉर के दौरान मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा अच्छे तरीके से, भरपूर तरीके से सामने आया है कि मिसाइल अटैक हो रहे हैं तो साइड पे सिविलियंस खड़े होकर देख रहे हैं, और ड्रोन्स आ रहे हैं तो उनको कोई खतरा, डर ही नहीं लग रहा। नूर खान एयरबेस पर अटैक हुआ तो थोड़ी देर बाद मजमा इकट्ठा हो गया, नारे शुरू हो गए पाकिस्तान जिंदाबाद के। सो आई थिंक उसकी जो पाकिस्तानीज की जो रेजिलियंस है ना, वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो उसके वॉट एवर दोज रीजंस हो तो एक अलग डिबेट है, बट इंडियंस ये सबसे बड़ा गिला है कि आप हमें डरते क्यों नहीं हमारे साथ, आप हमें वो रिस्पेक्ट क्यों नहीं देते कि जी हम बहुत बड़ी ग्रेट नेशन है और हम वर्ल्ड पावर हैं, और आप खित्ते में अपने आप को एटलीस्ट रीजनल लेवल पर हमारे से डरे हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ। उसमें इंडिया की सबसे बड़ी कमजोरी है। आई थिंक पाकिस्तान को कोई इशू नहीं था उनको रिकग्निशन देने के लिए एज एन इकोनॉमिक पावर, और जो उनकी अचीवमेंट्स हैं, मैं तो हमेशा कहता हूँ बड़ा बनने के लिए बड़ा शो भी करना चाहिए, रवैयों में भी आपके वो बड़ापन आना चाहिए, और ये बड़ा पार्टनर का जो है अमन लाने में वो बड़ा रोल ही होना चाहिए। मैं लास्टली चाहूँगा ये गाजा में, क्योंकि ये आदत पड़ गई है रोज़ की, पर वो इतने मजालिम बड़े में अभी लेटेस्ट जो चल रहा है वहाँ पे जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आया हुआ है, और बताया जा रहा है कि अगर फूड सप्लाईज ना हुई तो पता नहीं कितने सैकड़ों बच्चों की जान जा सकती है। मैं क्विकली चाहूंगा कि उस पर आपके व्यूज ले लूं। गाजा तो मेरा ख्याल है हम सब के लिए, हम सब का मेरे मतलब है मुसलमानों के लिए एक शर्मिंदगी का बाइस है। अब तो बिल्कुल अगर आप देखते कि जब प्रेसिडेंट ट्रंप दौरा कर रहे थे मिडल ईस्ट का, और उनको जिस तरह से रेड कार्पेट बिछाया गया और ज़बरदस्त तरीके से इस्तकबाल किया गया, और $1 ट्रिलियन से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट की कमिटमेंट्स की गई हैं, उसी दौरान गाज़ा में हमले हो रहे थे और बच्चों को मारा जा रहा था और बुज़ुर्गों को मारा जा रहा था, और खाना और ये सारा जो सिचुएशन आप ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रहा था। बट नन ऑफ दोज लीडर्स, नन ऑफ द पीपल, वहाँ कोई उसमें कोई झलक भी नज़र आती हो कि जिसने कहा हो कि जी ये इस किस्म की सिचुएशन में हमें आपकी मदद चाहिए, हम आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं प्रेसिडेंट ट्रंप, बट प्लीज़ कम से कम मैं ये कहता हूँ कि कम से कम अब हमास ने क्या किया था अक्टूबर 2023 में इज इररेलेवेंट, उसकी सजा इतनी सख्त नहीं होनी चाहिए। तो मैं वो कंसीड कर रहा हूँ जो इजराइल का या अमेरिका का स्टांस है, बट आप इसकी सजा एक मेजर्ड रिस्पॉन्स होते ना, आप बच्चों को मारें और ब्रूटली मारें और कंसिस्टेंटली मारें, वीक आफ्टर वीक, मंथ आफ्टर मंथ, ईयर आफ्टर ईयर, और ना खत्म होने वाला सिरा हो। तो वो तो जो वो प्रेसिडेंट ट्रंप ने नहीं वो जो अपना इनिशियल प्लान बताया था कि जी जितने भी गाजा में लोग हैं उनको जॉर्डन में और इजिप्ट में भेजते हैं और इसको रेज टू द ग्राउंड करें। अभी वो कह रहे हैं कि जी वो पूरी गजा की पट्टी के ऊपर कब्जा करेंगे और मजालिम जारी हैं। बहरहाल उनको याद रखना चाहिए गाजा के मुसलमानों को एज अ ह्यूमैनिटेरियन, सिर्फ इसलिए नहीं कि वो मुसलमान है, वो इंसानी हकूक का मसला भी है। और ये हमारी फतह का जुबैर ये जरूर है कि पूरी दुनिया में जो बिल्कुल जो कि दबे हुए हैं या मुकाबलतन कमज़ोर हैं, उनकी निगाहें हमारी इस फतह के अंदर शामिल हो गई हैं कि ये तरीका होता है बड़े दुश्मन के साथ लड़ने का। बहुत बहुत शुक्रिया जुबैर हमारे लिए वक्त निकालने का। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, कुछ सियासी हालात भी डिस्कस करेंगे, मगर इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की इकॉनमी के हालात हैं वो भी डिस्कस करेंगे। आप लोग हमारे साथ रहिए।
ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदेद कहेंगे। पाकिस्तान की जो इकोनॉमी की सूरत हाल है, ऐसे में जब हमारे सामने कई ऐसी कड़ी शराइत हैं जिसको पूरा करने का हुकूमत तो अज़्म जाहिर कर रही है, क्या अवाम के अंदर इतना दम है कि उन शराइत के ऊपर वो पूरा उतर सके? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ माहिर मैशत डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बेहद शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जी डॉक्टर साहब, अभी सबसे बड़ा इशू तो बजट है, मगर एक बजट से पहले मैं ओवरऑल ये जो IMF ने रिपोर्ट जो पेश की है उसके अंदर 2-3 चीज़ें जो मैं चाहूँगा जिस पे आपका ओपिनियन। एक तो ये है कि वो 2.6 पे ग्रोथ रेट वो आ गया है जो पहले 3 से ज़्यादा का बताया जा रहा था, और दूसरा जो है उन्होंने अपनी जो एक उसको वो आप कह रहे हैं कि ये शराइत नहीं है हमारी 11 जो पेश की हैं, उसमें वो कह रहे हैं कि ये सिर्फ हमने एक रोड मैप दिया है कि आप इसको ज़रा फॉलो करें। तो पहले ओवरऑल उसके हवाले से मैं चाहूँगा कि IMF का ये करना, और ये साथ में कहना कि अभी जो हमारी पार्लियामेंट जो IMF के प्लान को उसके ऊपर अपनी मोहर सख्त करेगी, उसके बाद बजट पेश होगा, बजट पास होगा। क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, बड़ी पोजीशन वाज़ेह है कि जो अब तक हमारे 2 दर्जन प्रोग्राम हुए हैं उसका नतीजा यही हुआ कि मईशत लड़खड़ाती रही, और जो प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो अगले प्रोग्राम में गए। वही अब होने जा रहा है। पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि अभी जो टाइम रह गया है उसमें मईशत लड़खड़ाती रहेगी, और ये बात 100% यकीनी है कि जो अमेरिका चाहता है, जो IMF चाहता है, और हम कुछ भी कहें, मगर हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है कि अगले प्रोग्राम में भी 2027 के बाद जाएंगे। उसकी वजह यह है कि इनका अहदाफ जो उन्होंने रखे हैं टैक्स GDP के और एक्सपोर्ट के उतने कम है कि वो चीख के कह रहे हैं कि हमें IMF की ज़रूरत पड़ेगी। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ, अगले 2 वर्षों में हमें $20 अरब हर ईयर ऑलरेडी पे करना है, और फिर अगले साल फिर रोना शुरू होगा कि जी दोस्त ममालिक से हमने कहा जनाब रोल ओवर करते हुए 1 साल के लिए करते, कुछ गैप होगा, वही रोना धोना चलेगा, और अल्टीमेटली हम 2027 के बाद उस प्रोग्राम में जाएंगे। मगर इस वक्त मैं ये ज़्यादा तल्ख बात क्यों कर रहा हूँ, उसके 2-3 वजूहात। एक तो ये कि हुकूमत बार बार ये कह रही है कि जी हम नहीं जाएंगे, हालांकि उनको पता है क्यों जाएंगे, मगर असल बात कुछ और है। इस वक्त असल मसला कुछ और है। जो मैं समझता हूँ जिस पे हमें बात करनी चाहिए वो ये है कि अल्लाह ताला ने खुसूसी हमारे साथ मदद की, तायद की, और हमें एक है बुज़दिल दुश्मन जो हमसे ज़्यादा ताकतवर था, हमें फतेह अता फरमाई। अल्लाह ताला को ये पता था कि जब वो फतेह मुबीन होती है जैसे हमें अब हुई है, तो बहरहाल दुश्मन हमें भी कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचाता है, और जब उसको शिकस्त हुई, इस वक्त वाज़ेह शिकस्त हुई, तो वो अपने ज़ख्म कुरेदने के लिए अपने दिफाई बजट भी बढ़ाएगा और अपने जारियत की तैयारी करेगा। अल्लाह ताला कहता है कि जान और माल से जहाद करें, जान और माल से जहाद करें अगर आपको आइंदा कामयाब होना है। तो जान और माल से क्या मतलब है? वो ये कह रहे हैं कि जो नुकसानात हुए हैं तो अब कौम तैयार है इस बात के लिए कि अवाम पर बोझ डाले बगैर हम दिफाई बजट बढ़ाएं, और अगर नहीं बढ़ाते तो फिर मुझे खौफ है। कुदरत, देखिए कुदरत की बसीरत है। वो अल्लाह ने इस मौके पर कहा है कि क्यों कहा है फतेह के बाद कि आप जो है अपनी जान से जहाद करेंगे, इसी मौके के लिए कहा है। नंबर 1 तो ये बात। दूसरी एक बड़ी अहम बात हुई है, मैं डॉक्टर साहब इसी पे क्योंकि इस वक्त सबसे अहम बात यही है कि वे जो तजवीज़ की जा रही है, ये 12 से 18% जो डिफेंस बजट बढ़ाने का, बड़ी अच्छी बात है क्योंकि अभी तैयार नहीं हमें करने की ज़रूरत है। मगर ये एक इशू आ जाता है कि 50-60 साल तक हमारा और इंडिया का जो डिफेंस बजट था वो $2 बिलियन से ज़्यादा का फ़र्क नहीं आता था। अब वो $80 बिलियन पे चले गए हैं, हम 10-11 बिलियन पे हैं, और वो उनका जो है वो जो है 1.5 या 2% ऑफ GDP है, क्योंकि उनका GDP का साइज़ बहुत बढ़ गया है। हमारा जो है 3 से 4% ऑफ GDP है, तो हमारी क्योंकि इस्तात कम है, तो क्या फार्मूला है कि थोड़े पैसे के साथ हम ज़्यादा सिक्योरिटी ले सकते हैं? ये तजवीज़ ज़रा बयान करें प्लीज़। ये आपने इतना अहम सवाल दिया है तो मुझे आपको 2-3 मिनट देने पड़ेंगे ताकि मैं उसके जवाब दे सकूं। पहली बात, हमारा जो दिफाई बजट था 2023 का वो 1585 अरब रुपए का था, 1585। मैं ये देख रहा था कि जो आपने अपने 80% से ज़्यादा बैंक जो हैं वो फॉरेनर्स को दे दिए, उन्होंने जो सूद कमाया कर्जों पर और जो डिपॉजिटर को दिया, उसमें उनको है 1848 अरब रुपए सूद की आमदनी हुई बैंकों को, जिसका बड़ा हिस्सा वो 5-6 फैमिलीज को मिला। 1848 अरब रुपए सूद की मद में जो अदा किया और जो वसूल किया, उसमें 1848 अरब रुपए का फ़र्क है
جس کے بینیفیشریز بڑی حد تک چند خاندان ہیں. لیکن ڈیفنس بجٹ آپ کا جو ہے وہ صرف 1585 ارب روپے چیز کے کہہ رہے ہیں. دوسری میں ایک فگر اور دینا چاہتا ہوں. ہمارے جو ٹیکس کی آمدنی ہے پاکستان کی 2023 کی اب میں بات کر رہا ہوں, وہ تھی 7,818 ارب روپے. اس میں صوبوں کا بھی شامل ہے ٹیکس ریونیو 7,818. اور جو ملک نے قرضوں پر سود دیا ہے, میں قرضوں کی ادائیگی کی بات ہی نہیں کر رہا, جو سود دی ہے وہ ہے 8,545 ارب روپیہ. تو آپ سود زیادہ دے رہے ہیں, ٹیکس آپ کا وفاق اور صوبے ملا کے جو ہے وہ اس سے بہت کم ہے. یہ دوسری بہت بڑی فگر ہے جو میں آپ کو دے دوں. تیسری بات یہ تھی کہ جو بینکس نے جو کچھ کیا ہے, میں اس پہ ابھی لوگ بات نہیں کرتے چونکہ وہ بہت زیادہ ایڈورٹائزمنٹ وغیرہ بھی دیتے ہیں تو عام طور سے پسند نہیں کیا جاتا. مگر میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گا کہ میں نے کمپیئر کیا 2023 میں جو سب سے بڑا اسلامک بینک ہے اس کے ڈپازٹ صرف 2,717 ارب تھے, اور جو سب سے بڑا بینک پاکستان میں ہے وہ ڈپازٹ کے لحاظ سے وہ ہے حبیب بینک 4,142. تو 4,142 ارب کے جب ڈپازٹ تھے اور سب سے بڑے اسلامی بینک کے 2,717, یعنی ان کی ڈپازٹ 1.5 گنا زیادہ تھی. کیا ہمیں معلوم ہے کہ سب سے بڑے اسلامی بینک نے منافع دیا, بچت کھاتے ان کا جو منافع ہوا وہ 170 ارب کا ہوا, اور حبیب بینک جو بڑا پرانا بینک ہے ساری دنیا میں اس کا منافع جو ہے 113 ارب. کیسے ہو گیا؟ جب ان کا ڈپازٹ اتنا کم ہے. اس لیے ہو گیا کہ کھاتے تھے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ کے دونوں کے, تو اسی میں جبکہ ہمارے ڈپازٹ 1.5 گنا تھے اور جو اسلامی بینک کا منافع کہیں زیادہ تھا حبیب بینک سے, تو حبیب بینک اور دوسرے سودی بینکوں نے جو استحصال کر رہے ہیں وہ 2023 میں بچت خاصوں کو دیا تھا 20.5, اور سب سے بڑے اسلامی بینک نے جو کہ اسلام کے کہہ رہے ہیں ہم شریعت کے مطابق کر رہے ہیں, انہوں نے یہ 11.1, تو 11% دیا, انہوں نے 20% دیا, منافع آپ نے بے تحاشا کما لیا, تو فارنرز کو تو فائدہ ہو گیا جو اس کے مالکان ہیں. یہ وہ استحصال ہے. پھر جیسے آپ کے پروگرام میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ تو یہ کر رہے ہیں کہ 100% آف بجٹ ڈیفیسٹ, بجٹ خسارہ 100% کرپشن کی پیداوار, اور بینکوں نے 100% بجٹ خسارہ پورا کر دیا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سود کا صرف یہ مسئلہ اسلامک غیر اسلامک ہونے کا نہیں ہے کہ اس کے نام کے اوپر یہ ایک گڑبڑ ہو رہی ہے. اور دوسرا آپ نے یہ بات کی کہ آپ نے اگر ڈیفنس بجٹ کو بڑھانا ہے تو ایک بینکوں سے پیسہ نکلوایا جائے. دوسرا آپ جو ہمیشہ کہتے رہتے ہیں کہ ہم نے فار ایگزامپل تنخواہ خواہ طبقے کو پکڑ لیا ہے, 10% ان سے ہی نکلواتے ہیں, جو پہلے ہی سے قابو لوگ آئے ہوئے ہیں انہی سے, اور جو ہے اسی گائے میں سے اور دودھ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مافیاز جو ہیں یا اسٹرانگر لابیز جو ہیں, جیسے کہ زراعت پہ دیکھیں گے کیسے نکالتے ہیں, تاجر سے کیسے نکالتے ہیں, اور کیا سورسز ہیں آؤٹ آف دا باکس جس کے ذریعے کہ ہم بہتر وسائل کریٹ کر سکتے ہیں تاکہ یہ اپنی ڈیفنس بھی بہتر کی جا سکے. یہ پھر آپ نے کہا انتہائی عام نکتہ, اور میں صرف وہی اعداد و شمار پیش کروں گا جو حکومت کے اور اسٹیٹ بینک کے. دیکھیے صورتحال بالکل اس سے مختلف ہے جو آپ نے بتائی. وہ یہ ہے کہ ہم یہ جو بینک بے تحاشا ٹیکس دے رہے ہیں حکومت کو, وہ جو لوٹ رہے ہیں کھاتے داروں کو اور گورنمنٹ کو جو قرضے دے رہے ہیں وہ اسٹیٹ بینک سے کم شرح سود پہ پیسہ لیتے ہیں, اس سے زیادہ شرح سود پہ وہی پیسہ جو ہے وہ حکومت کو دے دیتے ہیں کہ بجٹ خسارہ پورا ہو گیا. یہ تو ایک شیطانی چکر ہے نا. اگر آپ ان پہ زیادہ ٹیکس لگائیں گے وہ خوشی سے دے دیں گے, لیکن وہ ڈپازٹ کو پھر اور رگڑ دیں گے. اس لیے کہ جون 2024 میں بینکوں نے, سودی بینکوں نے 20.5% دیا, اب 9.5% انہوں نے بھی کر دیا ہے, اسلامی بینکوں نے بھی کر دیا. تو یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل وہ ہے جو کہ ان کو مجبور کیا جائے کہ آپ قانون کے مطابق ان کو منافع میں شریک کریں, اسلامی بینک بھی اور سودی بینک بھی. اس لیے کہ سودی بینکوں کے لیے بھی کنڈیشن ہے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ. آپ نے اگر سودی بینک میں رکھا ہے, میں نے بھی رکھا ہے, وہ کھاتوں میں لکھا ہوا ہے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ, وہ نہیں کر رہے ہیں, نہ اسلامی بینک کر رہے ہیں. اب آپ کا دوسرا سوال یہ تھا حل کیا ہے. حل وہی ہے جو شہباز شریف صاحب نے بتایا تھا, اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. جناب آپ نے تو کہا تھا کہ ٹیکسوں کی وجہ میں 15,000 ارب روپے کم وصول ہو رہے ہیں, آپ نے کہا تھا نا, لیکن آپ نے تو FDR کی بات کی تھی. ابھی جو صوبوں کا ہے پراپرٹی ٹیکس ہے, دوسرے ہیں 70,000 ارب روپے کا کالا ٹیکس ہے, کالا دھن ہے, اس کو جب آپ ملائیں تو 23,000 ارب بنتا ہے. اس کا ایک حصہ تو وصول کر لینا, تو یہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. مسئلہ ہے چوروں سے نمٹنا, معیشت کو دستاویزی بنانا, جو یہ بنا سکتے ہیں. مگر کہتے ہیں جی تو ڈیجیٹلائزیشن, ارے بھائی کون سی ڈیجیٹلائزیشن؟ آپ کے پاس پراپرٹی کی ڈیٹیلز نہیں ہے, آپ کے پاس بینکوں میں جو کھاتے ہیں اس کی ڈیٹیلز نہیں ہے, آپ کے پاس جو GST کاٹتے ہیں آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ قومی بچت میں کس نے پیسہ لگایا, بہبود میں کتنا لگایا, انویسٹمنٹ, ساری تفصیلات موجود ہیں. وہ آپ اگر ڈال دیں جو آپ کے پاس ہیں
تو آپ کی اکنامی بڑی حد تک ڈاکومنٹ ہو جائے گی. آپ ڈاکٹر صاحب اگر میں صحیح سمجھا ہوں آپ یہ تجویز کر رہے ہیں کہ پہلے جو انہوں نے رکھا تھا ٹارگٹ جو تو اس میں سے تقریباً 1000 ارب وہ شارٹ فال رہی, وہ تقریباً 1100 ارب روپے کے لیے پورا نہیں ہوا. ابھی وہ کہہ رہے ہیں 2000 ارب کے مزید وہ ٹیکسز لگائیں گے. اگر لگانے ہیں تو وہ پراپرٹی ٹیکس یا ان جو طاقتور لابیز ہیں جو پہلے بچی ہوئی ہیں ادھر سے اور بینکوں سے یا اس طرح کے سرکل سے نکالا جائے, بجائے اس کے کہ دوبارہ تنخواہ دار طبقے کو گردن مروڑ دی جائے. جی بالکل, لیکن میں بالکل صحیح کہا آپ نے. میرا صرف کہنا یہ تھا کہ عوام بھی کچھ لے گئے ہیں, تنخواہ دار طبقے بھی کچھ لے گئے ہیں. بجلی پیٹرول کے نرخ بڑھا کر پیٹرولیم نے بھی اور کاربن ٹیکس اور GST بڑھا کے آپ نے عوام کو کچل دیا ہے نا. تو میں یہ صرف کہنا چاہتا کہ 2 فگر سب کو دے دوں. میں چاہتا ہوں قومی سلامتی کمیٹی اس پہ بھی بات کر لے. ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس جس میں تعلیم آتی ہے, صحت آتی ہے, لائف ایکسپیکٹنسی آتی ہے, صاف پانی, نکاسی آب, انصاف کی فراہمی اور ایک آدمی اپنی زندگی اطمینان سے گزار سکے. یہ قرآنی احکامات بھی ہیں ان میں سے بیشتر, اور آئین بھی کہتا ہے. اس میں 193 ملکوں میں ہمارا نمبر ہے 168, یعنی 26 ملک ہم سے جو خراب ہے. باقی ساری دنیا ہم آپ سے آگے 25 ہم سے. وہ 26 ہیں کون سے ہوئے میں آپ کو بتا دوں. 24 سب سہارا افریقن کے کنٹریز ہیں اور ایک افغانستان. اس کے علاوہ ساری دنیا میں انسانی وسائل کے لحاظ سے ہم سب سے نیچے ہیں. ہاں, جہاں رب زدنی علما ہمیں بتایا گیا ہے اور یہ کہا کہ ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے. تو یہ تو کھلے عام اللہ سے آپ بغاوت کی بات کر رہے ہیں نا. ایک تو یہ 168 آؤٹ آف 193. دوسرا کرپشن. اسلام کی بنیاد جو ہے عدل اور انصاف پر ہے, اور میں نے پہلے بھی کہا تھا حضرت علی کا قول ہے, میں بالکل, انہوں نے فرمایا تھا کفر کا نظام چل سکتا ہے جیسے بھارت میں چل رہا ہے, مگر ظلم اور استحصال کا نہیں چل سکتا. تو کرپشن میں ہمارا انڈیکس ہے 180 ملکوں میں سے 135, یعنی دنیا کے 134 ملک ہم سے بہتر ہیں. کچھ ملک ہیں جو ہم سے زیادہ کرپٹ ہیں. تو سوال یہ کہ اگر یہ 2 چیزوں کو آپ ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ میں ایڈ کر دوں کہ الٹیمیٹلی کسی بجٹ کا یا کسی ایکسرسائز کا مقصد جو ہے وہ 3 چیزیں ہیں, مہنگائی, غربت اور بے روزگاری جو ہے. IMF میں دیکھ رہا تھا انہوں نے بڑی پردہ پوشی کی. فار ایگزامپل انہوں نے پاورٹی جو کہ ہمیں خود یہ پہلے جو ورلڈ بینک کے فگرز ہیں انہوں نے کہا جی یہ پاکستان میں 42% ہے. انہوں نے جو فگر دیے اس میں انہوں نے 22 شو کیا IMF نے اپنی رپورٹ میں. دوسرا وہ جو بے روزگاری ہے وہ جو 22% پہلے سینسس میں آئی ہوئی تھی اس کو بھی وہ 8% بتا رہے ہیں. تو بے روزگاری اور پاورٹی اور انفلیشن کیونکہ پرچیزنگ پاور نہیں لوگوں میں, یہ اس کے اوپر کوئکلی اگر آپ بتا سکیں. کیا خوبصورت آپ نے بات کی ہے, مگر میں بالکل صحیح, مگر میں آپ کو چاہتا ہوں کہ میں وضاحت کر دوں. دیکھیے میں نے صاحب نے کہا ہے 1980 سے 2018 تک ہمارا گروتھ ریٹ تھا 4.7%, جو بھارت سے کم تھا, بنگلہ دیش سے کم تھا, سری لنکا سے کم تھا. کیا ہمیں معلوم ہے 2019 سے 2025 تک یہ جو 7 برس گزرے ہیں ہمارا اوسط گروتھ ریٹ آ گیا 2.5%. ان 7 برسوں میں تباہی ہو گئی. جتنی تو آپ کی آزادی پاپولیشن گروتھ ہے, اور یہ 2.6% جو IMF کہہ رہا ہے یہ بھی جھوٹ کہہ رہا ہے, یہ اس سے کم ہوگا, آپ دیکھ لیجیے گا. کچھ آپ کا سامنے ہے نا سارا. تو میرا کہنا یہ تھا کہ IMF کی کون سے آپ IMF کے اہداف کو بھول جائیں. ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہم تو قوم ایز پاکستانی میں فرد ہوں, میرا بھی حق بنتا ہے, میرا ووٹ بھی ہے. میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اس بجٹ میں یہ بتائیں کہ اس میں اور 2 اگلے بجٹ جو آنے ہیں کہ کیا کس طریقے سے IMF سے پروگرام سے نکلیں گے, کتنے ٹیکس ریونیوز ہوں گی, کتنے اس ویشس سائیکل سے کیسے نکلا جائے گا, بجائے اس کے کہ سالانہ ایک ایکسرسائز کو اگین اینڈ اگین کیا جائے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت نکالنے کا. تھینکس صبح. ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. عامر صاحب لاسٹلی اگر آپ کچھ ایڈ آن کرنا چاہیں گے پھر میں کلوزنگ کی طرف بڑھ جاؤں. جی یہ بالکل, یہ ڈاکٹر صاحب نے بڑا وہ کہا ہے کہ بجٹ ایکسرسائز ایک ریپٹیشن بن کے رہ گئی ہے, اور ہم وہی جو ہے بس وہ وقت پورا کرنے والا اور وہی ایک سائیکل ہے اگین وقت تک بھیا گویا کوئی آؤٹ آف دا باکس جو ہے. ابھی ہمارے تقاضے ایسے آ گئے ہیں, ہمارے بقا کے مسئلے ہیں, ہماری یہ ابھی جنگ اگر وہ کہہ رہے ہیں جاری ہے تو ہماری طرف سے بھی جاری ہے. سو اس لیے کوئی ہمیں بڑی سوچ کے ساتھ, بڑی فکر کے ساتھ, بڑے کینوس پہ ان مسائل کا ایک ڈراسٹک جو ہے ریفارم کرنا پڑے گا. یہ لیلا پوچی پوتی سے کام نہیں چلے گا. اور وہ ایسی ہی صورت میں ہوگا جب مکمل طور پہ یکجہتی بھی ہمیں نظر آئے گی. بہت شکریہ. تھینکس سو مچ عامر صاحب. دیکھنے والوں کا شکریہ. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.